अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप सबकी फरमाइश थी लॉन्ग नॉवेल्स की, तो इसलिए मैं आज आपके लिए लॉन्ग नॉवेल ही लाई हूँ। अगर आपको ये नॉवेल पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और अपनी राय कमेंट्स में ज़रूर बताइए। चलिए चलते हैं नॉवेल की जानिब। तो तुमने धोखा दिया है मुझे, यू चीटर। इसको अल्फाज अदा करने में दिक्कत होती थी। वो बचपन से ही हकलाहट जैसे मर्ज में मुब्तला थी, लेकिन कभी इतनी कम मायगे का एहसास नहीं हुआ था, खासकर अपनी इस कमतरी का जितना आज हो रहा था। काश ए काश इसकी ज़बान में ये हकलाहट ना होती, तो वो खुलकर अपनी नफ़रत का इजहार करके बताती कि अब वो इससे मोहब्बत नहीं करती। गम वो गुस्से तैश से पागल होते और अपनी खुश फहमी पर शिद्दत से इसने अपना हाथ साइड में लगे कांच की शीशे पर मारे तो वो पल में इसके दिल की तरह गिरजी होते। इसके नाजुक हाथ को जख्मी कर गया। सामने खड़ा पत्थर बना शख्स शायद इसे इस कदर जुनूनीपन और शिद्दत पसंदी की तवक्को नहीं रखता था। जब ही बेअख्तार आगे बढ़ा, पर जो ही नज़र इसकी आंखों पर पड़ी, ठहर गया। इसकी आंखों में हाथ की तकलीफ का दर्द नहीं था, बल्कि अजीब सा कर्ब था। वो समझ न सका ये कौन सा कर्ब है। क्या इसकी असलियत जानकर वो लड़की इस कदर टूटी थी? मैं ही पागल हूँ। कैसे सोच लिया कि मुझ जैसी अटक अटक कर बोलने वाली लड़की से कोई मोहब्बत कर सकता है? मोहब्बत नहीं, वो सिर्फ प्रैंक था। वो खुद ही हंसने लगी थी। आंखों से गर्म सियाल रवा था जो सुर्ख व सफ़ेद मोमी गालों पर बह रहा था। मेरी बात सुनो एल्फ, तुम पूरी हकीकत नहीं जानती, असल हकीकत से नावाकिफ़ हो। बहुत तहम्मुल से इसने एल्फ को समझाने की कोशिश की, जबकि इस कदर वो शॉर्ट टेम्परेचर था, इसे समझाने की आदत नहीं थी। पर इस लड़की के साथ इसका अंदाज खुद ब खुद बदल जाता था, जाने क्यों। नहीं सुननी तुम्हारी बकवास। सुना तुमने, तुम एक घटिया मर्द हो, बल्कि बुज़दिल और नामर्द। वो चीख पड़ी थी। वो कमज़ोर ज़रूर थी, पर पागल नहीं, जो हर कोई इसे बेवकूफ़ बनाता। जबकि इसके मुंह से खुद के लिए नामर्द और बुज़दिल जैसा अल्फाज सुन वो गुस्से से पागल हुआ था। इसकी जानिब बड़ा और इसके बाल हाथों में दबोच कर इसका चेहरा अपने मुकाबिल किया। तुम मेरी मर्दानगी पर सवाल उठा रही हो एल्फ। यू हैव नो आइडिया व्हाट विल आई डू। अंदाज साफ वार्निंग देने वाला था। पल भर के लिए एल्फ की हल्की ब्राउन आंखों में खौफ की नमी तैरने लगी। अगले लम्हे वो इससे पर हंसने लगी। क्या करोगे? रेप की धमकी दे रहे हो? ये इसे एल्फ की जानिब से दूसरा झटका मिला था। इसे एल्फ की तरफ से इतनी खुली बात कहे जाने की हरगिज़ उम्मीद नहीं थी। इस कदर इश्तियाल और गुस्से में भी इसका दिमाग यहाँ तक नहीं गया था, और वो लड़की इसके मुतालिक कितना फजूल सोच रही थी। ये सोच इसके दिमाग की रगें उभारने लगी। सीने में एक वहशत का उबाल सा उठने लगा था। अगर तुमने एक लफ्ज़ और कहा तो शायद मैं इससे भी बाज ना रहूं। वो साफ धमकी दे रहा था। अगर वो ऐसा सोचती थी तो ऐसा ही सही। वो कौन सा इससे मोहब्बत करता था जो इसका दिल रखने के लिए नरमी बरतता। अगर मुकाबिल खड़ी लड़की की नरमी से नहीं मान रही थी तो इसे कोई हर्ज नहीं था कि वो इसकी चमड़ी उधेड़ देता। मैं तुमसे नफरत करती हूँ। आंखें नीचे बहुत जमा कर इसने ये अल्फाज अदा किए थे। ये पहला जुमला था जो इसने बिना अटके कहा था। कितनी कोशिश की थी इसने कि वो बिना हकलाए और अटके बोले, और अगर अब तक वो बोली भी थी तो क्या ऐसा खुला नफरत का प्रचार? आरज़े खानजादा के सीने में गम व गुस्से इश्तियाल उठने लगे थे। वो खुद नफ़रत का इजहार कर रहा था, पर इसके मुंह से नफ़रत का इजहार बर्दाश्त कर पाना सुहाने रू था। अपनी इस कैफियत से अनजान इसने एल्फ की बंद लरसती पलकों की जुम्बिश को देखा था। शायद वो साफ ऐलान कर रही थी कि वो इसकी शक्ल भी नहीं देखना चाहती। मैंने अब तक ऐसा कुछ किया नहीं मिस एल्फ कि तुम मुझसे नफ़रत करो, पर अब मैं
تمہیں پورا پورا موقع اور حق دوں گا کہ تم مجھ سے شدید نفرت کرو۔ بالوں کو زور سے جھٹکا دیا کہ ایلف نے کراہتے لرزتے آنکھیں کھولی اور نفرت سے اسے دیکھا، لیکن وہ زیادہ دیر تک اسے نظروں کی نفرت سے گھائل نہ کر سکی کہ وہ بالوں سے کھینچتے اسے اپنے ساتھ اندر کی جانب لے جا رہا تھا۔ چھوڑو مجھے درندے انسان، چھوڑو۔ اپنے بال چھڑوانے کی کوشش میں وہ چیخنے لگی، لیکن وہ چلتا گیا اور سب سے آخر کمرے کا دروازہ کھول اندر داخل ہوا اور اندر رکھے بیڈ پر اسے دھکا دیا۔ تم نفرت کرو مائی فٹ۔ جب تم نے محبت کا اظہار کیا تھا نا مجھے، تب اس سے فرق پڑتا تھا۔ اب تم نفرت کا اظہار کر رہی ہو، مجھے اس سے بھی فرق نہیں پڑتا، لیکن تم میرے مقصد تک پہنچنے کی چابی ہو۔ جب تک مقصد حاصل نہیں ہوتا تم یہی رہو گے۔ شفقت سے کہتا وہ مسکرایا، لیکن وہ جھوٹ کہہ رہا تھا۔ محبت کے اظہار سے نہ صحیح، پر ایلف کے نفرت کے پرچار نے اسے دل و جان سے جلایا تھا۔ وہ اپنی اس جلن کو محسوس کر رہا تھا، پر دانستہ طور پر انجان بن رہا تھا کہ ہر لمحے اس نے اپنے دل کو یہ سمجھایا تھا ایلف صرف اس کی نفرت اور بدلے کی مستحق ہے۔ تو تم نہیں کر سکتے، میں یہاں نہیں رہ سکتی۔ وہ جو اتنی دیر سے شیرنی بنی اس پر وار کر رہی تھی، اب خود سے بھیگی بلی بنی تھی۔ کیا سامنے کھڑا شخص نہیں جانتا تھا کہ وہ تو رات کمرے کا دروازہ بھی بند نہیں کرتی تھی؟ تنہائی سے خوفزدہ رہنے والی لڑکی کے لیے یہ تنہا کمرے کی سزا سخت زہر کا کام کرنے والی تھی۔ سامنے کھڑا شخص اس کا خوف بخوبی سمجھ رہا تھا، پر رہنا تو پڑے گا نا۔ کندھے اچکاتے وہ کمرے سے باہر نکل گیا، ساتھ ہی دروازہ لاک کر دیا۔ ایسا مت کرو اللہ کے لیے، دروازہ کھولو، میرا دم گھٹ گھٹ جائے گا۔ دروازے پیٹتے وہ بری طرح سے رونے لگی۔ کھول دو۔ جسم پر کپ کپی طاری ہونے لگی تھی، پر سننے والا کوئی تھا جو سننے والا، وہ واحد انسان تھا، وہ بھی جا چکا تھا۔ زمین پر بیٹھی وہ اپنا سر ہاتھوں میں جکڑ گئی۔ بچپن سے اب تک وہی کیوں سب کی نفرت کی حقدار رہی تھی؟ آخر کیوں کوئی کیوں اس سے محبت نہیں کرتا تھا؟ محبت نہ صحیح، کیا کسی کو اس سے ہمدردی بھی نہیں ہوتی تھی؟ پہلے ماں باپ، پھر بھائی، اور اب وہ ایک شخص جس کی اصلیت اس کے لیے بچپن سے اب تک کے تمام حادثات میں سب سے زیادہ اذیت ناک ثابت ہوئی تھی۔ پر غلطی تو اس کی اپنی تھی۔ اس نے تو ایک بار بھی نہیں کہا تھا کہ وہ اس سے محبت کرتا ہے، بلکہ وہ خود اس کی آنکھوں میں اپنے لیے محبت دیکھنے لگی تھی۔ پر وہ تو محبت نہیں تھی، تو پھر کیا تھا؟ نفرت، شدید نفرت ہے تم سے عارضے خانزادہ، بہت نفرت۔ اس کے لب مستقل نفرت کی تسبیح پڑھتے پڑپڑا رہے تھے، جبکہ وہ ستم گر انجان تھا کہ ایلف کی یہ نفرت کیسے اسے اس کے قدموں پر ڈھیر کر دے گی۔ وہ جو شفقت اور نفرت کی ایک جیتی جاگتی سیل بنا بیٹھا تھا، وہ کچھ ہی وقت میں کیسے ٹوٹ کر پاش پاش ہونے والا تھا، جو خود کو چاہنے کے باوجود نہیں سمیٹ پائے گا۔ عشق نامی لا علاج بلا بطور خاص اسے تحفے میں ملنے والی تھی۔ رنگوں کی محفل عروج پر تھی۔ نرم نرم گدوں پر ہاتھ ٹیکنے کو گاؤں تکے رکھے گئے تھے، اور سامنے پیتل کی لمبی لمبی شراب کی بوتلیں تھیں۔ شباب بنی بے شرم لڑکیاں اپنے حسن کو عریاں لباس، زیورات اور میک اپ سے آراستہ کیے لچک لچک کر چلتی، کبھی کسی کے سامنے آداب پیش کر رہی تھی تو کبھی کسی کے سامنے۔ جب اچانک وہاں ایک شخص کی آمد نے ہلچل مچا دی، سب ادھر ادھر ہوتے اس شخص کو دیکھنے لگے۔ نئے اشتیاق کی موجودگی رش سے اس شخص کو دیکھ رہی تھی، جو ٹی شرٹ ٹراؤزر میں بالکل عام سے لباس میں فون پر محو گفتگو اندر آ رہا تھا۔ بال کچھ ماتھے پر بکھرے ہوئے تھے اور کچھ چہرے کی ناگواریت اس کے حسن کو دوبالا کر رہی تھی۔ اس محفل میں شامل ہوئے پرانے لوگ جانتے تھے وہ کون ہے۔ جبھی خالین کی طرف اس کے قدموں میں بچھنے کو تیار تھے۔ جبھی خالین کی طرح اس کے قدموں میں بچھنے کو تیار تھے۔ سلام صاحب، کوٹے کی مالکن باقاعدہ
خود اس کے سامنے آئی تھی جب مقابل نے مسکراتے فون جیب میں ڈالا تھا، البتہ سلام کا جواب دینا گوارا نہ کیا۔ بڑے دن بعد آئے ہیں، سب خیر تو ہے؟ اس نے خوش آمدید لہجے میں لجاجت سے کہا کہ وہ خبرو مغرور گھمنڈی شخص یہاں آنے والی ہستیوں میں سب سے موٹی آسامی تھی۔ تمہاری شکل دیکھنے کا موڈ نہیں تھا، مزاح خیز انداز میں کہا، پر مقابل عورت بدنما ٹھٹا مارتے اسے مذاق کی شکل میں درگزر کر گئی۔ زیادہ وقت نہیں ہے میرے پاس بانو بائی، لڑکی بھیجو اور یاد رکھو استعمال شدہ نہ ہو۔ اس اپنے مخصوص ٹھنڈے ٹھار لہجے میں قطعیت سے کہا۔ بانو بائی فوراً ہاں میں سر ہلانے لگی۔ معلوم ہے صاحب، آپ شیر ہیں، دوسرے کا چوا ہوا نہیں کھاتے۔ کمینگی سے مسکراتے اس نے پیچھے کھڑی ریشما کو اشارہ کیا، تب وہ سب سرپٹ اندر بھاگی تھی۔ اغوا شدہ لڑکی تو نہیں ہے یا کوئی زور زبردستی؟ آئیبرو اچکائی تو بانو بائی ایک دم سٹپٹا گئی۔ نہیں نہیں صاحب، بالکل نہیں، ہم نے زور زبردستی کا دھندا چھوڑ دیا۔ اب یہاں جتنی بھی لڑکیاں آتی ہیں سب اپنی مرضی سے آتی ہیں، اور سب سے اچھی اور ان ٹچ میں آپ کے لیے رکھتی ہوں۔ بانو بائی نے کہتے ساتھ پان بنا کر اس کے سامنے کیا، جس سے وہ ناگواریت سے جھٹک گیا۔ اس کے لیے لڑکیاں دل بہلانے کا سامان تھی، پر زور زبردستی اس کی طبیعت کا خاصا نہیں تھا۔ کچھ دیر بعد ایک لڑکی سردہ پیر نقاب میں خود کو ڈھانپے باہر آئی تو سامنے جیب سے 500 کے نوٹوں کی ایک گڈی نکال کر بانو بائی کی طرف اچھالی اور باہر کی طرف بڑھ گیا۔ بھائی، یہ کتنی راتوں کی قیمت ہے؟ ایک نئی لڑکی حیرت سے پوچھ رہی تھی۔ ایک ہی رات کی قیمت ہے، وہ باران دل شیر ہے، اپنا استعمال شدہ بھی دوبارہ نہیں چوتا۔ انگوٹھے کو زبان پر رکھ کر نوٹوں کو گنتے ہوئے باقی لوگوں کے درمیان چلی گئی۔ باہر لڑکی اس شخص کے پیچھے گاڑی میں بیٹھنے لگی جب اس شخص نے ناگواریت سے اسے روکا تھا۔ پیچھے دوسری گاڑی میں بیٹھو۔ آنکھوں پر گلاسز لگاتے وہ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا اور گاڑی اس بدنام گلی سے باہر نکل گئی۔ وہ لڑکی اہانت کے بوجھ تلے دبی دوسری گاڑی میں جا کر بیٹھ گئی۔ اگر اتنی اکڑ ہے تو اس غلیظ جگہ سے غلاظت لے جا کر استعمال بھی کیوں کرتا ہے؟ ذلیل بغیرت گھٹیا انسان۔ گاڑی میں بیٹھتے وہ لڑکی نقاب الٹتی غصے سے بولی تھی۔ ڈرائیور نے حیرت سے شیشے میں اس لڑکی کو دیکھا، جس کی عمر غالباً 18-19 برس کی تھی اور وہ جسم فروشی کے دلدل میں دھنستے جا رہی تھی۔ اس لڑکی کے چہرے پر زور زبردستی کے آثار نہیں تھے، نہ بلکہ ایک عجیب سا غصہ تھا جو ناز نہ اٹھانے جانے کا تھا۔ بی بی، استعمال کرنے کی قیمت ادا کی ہے صاحب نے، اور جس چیز کی قیمت وہ ادا کریں وہ بے مول ہوتی ہے۔ ڈرائیور کے کڑک دار جواب نے اسے سر تا پیر مزید سلگایا، لیکن وہ کوئی جواب نہ دے سکی، جبھی غصے سے باہر دیکھنے لگی۔ اٹھ جاؤ، اور کتنی دیر لگاؤ گی؟ اگر ایسا ہی رہا تو دیکھ لینا وہ تمہیں نوکری سے نکال دیں گے۔ منہ سے کمفرٹر کھینچتے شبانہ غصے سے چیخی۔ تو نکال دیں، پرواہ کسے ہیں؟ پیچھے ہٹیں اور میری نیند خراب مت کریں۔ غصے سے چلملاتی وہ منہ تک واپس چادر کھینچ گئی۔ ہر دھرم لڑکی، ٹھیکہ نہیں لے رکھا میں نے تجھے پالنے کا، اس گھر میں رہنا ہے تو کمانا پڑے گا، تیرے باپ کا گھر نہیں ہے۔ حسب معمول اسے وہ طعنہ مل چکا تھا جس سے زرمش کو شدید نفرت تھی۔ گھر تو واقعی میرے باپ کا تھا جسے تم نے ہتھیا لیا۔ چادر پھینکتے وہ بیڈ سے اٹھی تھی۔ اس کی اٹھنے پر بوسیدہ بیڈ سے کیلوں کی ہلچل کی آواز نے ارتعاش پیدا کیا۔ تھا ہے نہیں، اگر یہاں رہنا ہے تو کما کر تو لانا پڑے گا، شبانہ شفقت سے کہتی مسکرائی تو زرمش کے چہرے کا رنگ زرد پڑنے لگا۔ میں کہتے کہتے وہ رکی، گویا سامنے کھڑی عورت کو سمجھانا ایک مشکل ترین عمل تھا۔ یہ عورت عقل سے خالی اور جہالت کی چلتی پھرتی مورت تھی۔ کہنے کو اس کی ماں تھی، لیکن اس بات سے سارا محلہ واقف تھا کہ زرمش اگر اس گھر میں تھی تو صرف اور صرف اپنی نوکری کی وجہ سے۔ کیا میں؟ شبانہ کے چٹکی بجانے پر وہ ہوش میں آئی تھی۔ کچھ نہیں۔ سر جھٹکتی وہ غسل خانے میں داخل ہو گئی تھی، البتہ دروازہ اتنی زور سے بند کیا تھا کہ شبانہ کان پر ہاتھ رکھ گئی۔ آرام سے مہارانی صاحبہ، آپ اتنا نہیں کماتی کہ دروازہ ٹوٹ جائے تو نیا لگواؤں؟ نواب زادی
नखवत से कहती वो कमरे से निकल गई। अपना पसंदीदा काम जरमिश को जलील करके वो अब किचन में अपना नाश्ता तैयार करने लगी थी। क्या अम्मा, अब तक नाश्ता क्यों नहीं बनाया? पता भी है तुम्हें नौकरी पर जाना है। अपनी पीले रंग की शर्ट को झाड़ते इसने एक हाथ से गुटके की थैली निकाली और अपने दूसरे हाथ पर गुटका डालकर इसे मसलने लगा। तू कमा कर मेरी ज़ात पर कौन सा एहसान कर रहा है, और कितनी बार कहा है मेरे सामने ये गंद मत खाया कर। फराज के हाथ में गलाजत देकर शबाना का मुंह बिगड़ा था। फराज शबाना का ही चहीता इकलौता बेटा था। बकौल शबाना, साजिद इसका वो वारिस था जिसको सारी जिंदगी की शबाना ने ही संभालना था। मेरी बात सुन अम्मा, मुझे बात बात पर ये ताने मत दिया कर, समझ आई? कमा तो रहा हूं ना, मुंह बनाते कहा। लहजा कुछ नरम था क्योंकि इस बात से फराज भी वाकफ था। इसकी माँ खुद गर्ज तबीयत की बालिक है, नाश्ता नहीं देगी। तू कमा कर कौन सा मुझे देता है? दो वक्त की रोटी का सुकून तक तुझसे मुयसर नहीं है मुझे। वो तो जरमिश कमा कर लाती है तो तुझे भी खैरात में मिल जाता है। चाय का कप और पापों की थैली फराज के हाथ में देती शबाना किचन से बाहर निकल गई। ये कैसा नाश्ता है? तुझे कहा भी है मुझसे ये सूखा नाश्ता नहीं होता, पराठे बना दिया कर। नाश्ता लिए वो शबाना के साथ सहन में ही चारपाई पर बैठ गया। मासखत गए मेरे लाल, बस कुछ दिन सब्र करके ये नाश्ता खा ले। शबाना ने मोहब्बत से शीरी लहजे में कहा। फिर हकीकत तो ये थी कि फराज से ये मीठा लहजा हजम नहीं होता था। फिर ये कि तुझे ये भी नहीं मिलेगा। चाय का कप लबों से लगाते कहा। अम्मा देख, मुझसे ये मेहनत वगैरह नहीं होती, मैं कोई बिजनेस करूँगा, देखियो। फिर तू राज करेगी, पैसों के बिस्तर पर सोएगी। लिख कर ले ले। अपने चदरे चदरे बालों में हाथ फेरते फराज ने सुर्ख दांतों की नुमाइश की, जिसे देखते शबाना ने नकुवत से सर मोड़ लिया था। फराज, मेरा दिमाग मत खराब करो। वैसे ही शबाना का जुमला भी मुकम्मल ना हुआ था कि जरमिश कमरे से बुरखे पर दुपट्टा बांधे बाहर निकली। चेहरे पर मास्क लगा था और एक हाथ में लंडे का बैग था जिसका लेदर कुछ जगह से उखड़ने लगा था। एक नज़र गलत शबाना या फराज की जानिब देखे वो घर से बाहर निकल गई। तेवर तो देखो, ऐसे हैं जैसे किसी महल की रानी हो। नफरत से सोचते शबाना ने गुस्से से फराज को देखा जो दरवाजे की जानिब हसरत से देख रहा था। काम पर जा रहा है या धक्का देकर निकालूं? एक आईब्रो उचकाते पूछा। अम्मा, मैं सोच रहा था अगर ये लड़की, मेरा मतलब है अगर जरमिश की शादी हो गई तो तेरा गुजारा कैसे होगा? चाय में पापा डुबोते साजिद ने पुरसोच अंदाज में कहा। इसके सवाल पर शबाना कुछ चौंकी। इस मुतालिक तो इसने कभी सोचा नहीं था। तुझे किसने बोला है मैं इसकी शादी करूंगी? एकदम वो कमीनगी से मुस्कुराई। वही साजिद को अपनी लटियां डूबती हुई महसूस हुई। बस कर अम्मा, बाहर नौकरी करती है, वो अच्छी खासी अक्ल रखती है। तो शादी नहीं करेगी तो वो खुद किसी से शादी कर लेगी। बस समझ, जैसे ही कोई मुर्गा हाथ लगा वो इस कैद से फरार हो जाएगी। तू घर में रहती है, बहुत बोली है, तुझे बाहर की दुनिया का नहीं पता। बाहर जाने वाले लड़कियां बहुत मक्कार और चालाक होती हैं। अपने लिए कोई ना कोई मुर्गा ढूंढ ही लेती है। और तो इस बात को समझ ले, तेरे ऐश के दिन ख़त्म होने वाले हैं। और फिर वो तो है भी हसीन, कोई ना कोई तो आशिक उम्मीदवार बन ही जाएगा इसका। चाय का आखिरी सिप लेता वो हंसते हुए उठ खड़ा हुआ। जानता था निशाना सही जगह पर बैठा है। इसकी खुली दलील शबाना का मुतफक्कर चेहरा था। ज़्यादा परेशान मत हुआ कर। अगर समझदारी का सौदा करेगी तो वो हमेशा के लिए यही कैद हो जाएगी। अपने पिंजरे में कैद करके पर काट दियो। साजिद बात मुकम्मल करते घर से निकल गया। शबाना माथे पर बल डाले दीवार गोर घूरने लगी थी, जैसे वहाँ इसके सारे मसले का हल दर्ज था। फराज बात तो दुरुस्त कर रहा था। ये हरामखोर इतनी शरीफ और सीधी नहीं है। परसों भी शायद किसी से फ़ोन पर मसरूफ़ थी। एक काम करती हूँ, आपा से मशवरा करती हूँ। दुपट्टे का एक पल्लू सर पर डाले, दूसरा सीने पर फैलाए वो घर से बाहर निकल गई। फराज तो आग इसके तलवों पर लगा कर गया था।
وہ جب تک نہیں بجھتی تھی جب تک کوئی مستقل حل نہ مل جائے۔ زرمش بنت اسلم، زرمش کے باپ کا نام اسلم تھا، پسند کی شادی ایک وجیہ نامی طوائف سے کی تھی اور شادی کے 3 سال بعد زرمش پیدا ہوئی تھی۔ پھر ایک رات ایسی بھی آئی جب زرمش کی ماں اسے چھوڑ کر کسی اور مرد کے ساتھ بھاگ گئی۔ اسلم کو بہت محبت تھی زرمش سے، لیکن پھر مجبوراً دوسری شادی اپنی خالہ زاد شبانہ سے کی۔ شبانہ بھی پہلے سے شادی شدہ طلاق یافتہ تھی اور 10 سالہ فراز کی ماں بھی۔ شوہر شرابی جواری تھا، اسی لیے اسے چھوڑ کر اسلم سے شادی کی، لیکن یہاں بھی سکھ نہ ملا اور زرمش کے 16 سال کے ہونے پر اسلم مر گیا۔ زرمش 10ویں پاس تھی، گھر نہ جانے کب اسلم نے شبانہ کے نام کیا تھا۔ جس ماحول میں زرمش رہتی تھی وہ وقت سے پہلے سمجھدار ہو گئی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ ابھی وہ اس قابل نہیں کہ شبانہ سے پیچھا چھڑوا کر کہیں جا سکے۔ یہ گھر جہنم جیسا تھا، پر اس کی عزت کے لیے محفوظ تھا۔ رات تو پہلے ہی سیاہ تھی، اس لڑکی کے پہلو میں مزید سیاہ ہو چکی تھی۔ وہ اپنی طلب پوری کیے دوسری طرف کروٹ لے کر سو چکا تھا اور اس کے برابر میں قیمت ادا کی گئی۔ وہ لڑکی حسرت سے اس کے عالیشان کمرے کو دیکھ رہی تھی۔ پورا کمرہ اس قدر وسیع تھا کہ اس نے ڈراموں میں بھی نہیں دیکھا تھا۔ ایک گلاس وال جو اندر سے باہر کے منظر کو نمایاں کر رہی تھی۔ باہر آسمان پر چمکتا چاند اور بے شمار ستارے اس کے خوابگاہ کو اس قدر حسین بنا رہے تھے کہ دیکھنا محال تھا۔ پورے کمرے میں مخمل کا دبیس کارپیٹ جس پر چلنے کے احساس نے اس کے اوپر بے حد اچھا اثر ڈالا تھا۔ اس پر چلنے سے یوں محسوس ہو رہا تھا کہ وہ جیسے کسی سلطنت کی شہزادی ہوں۔ کمرے میں موجود ہر قیمتی اور اینٹیک شے خوبصورت منظر پیدا کر رہی تھی۔ اس کا بیڈ اور فرنیچر بھی بہت عالی معیار کا تھا، جسے دیکھ صرف حسرت ہی کی جا سکتی تھی۔ اس کے دل میں عجیب سی خواہشات جنم لینے لگی۔ وہ جس جگہ رہتی تھی وہاں اپنا جسم بیچ کر پیسے کمانے کے بعد بھی اسے چھوٹے موٹے کمروں میں رہنا پڑتا تھا، وہی ایک چھوٹا پلنگ، بدبودار لوگ، پسندیدہ زدہ ماحول۔ تو اگر اس کو یہ سب کام کرنا ہی تھا تو وہ ہمیشہ اس شخص کے ساتھ رہنے کو مفت میں تیار تھی۔ وہ اپنی ایک انگلی باران دلشیر کے چٹانی کسرتی بازو پر پھیرنے لگی۔ رات باران نے اسے اتنی توجہ نہیں دی تھی، بس چند گھنٹوں کی نوازش تھی۔ وہ جب کوٹے پر پرورش پا رہی تھی تو اسے اس بات کا احساس دلایا گیا تھا کہ وہ بہت حسین ہے اور اسے اپنے حسن کو سینچ کر کیسے رکھنا ہے اور کیسے اپنے ناز اٹھوانے ہیں۔ اس نے وہ سب کچھ سیکھا تھا، مگر اب اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ اپنے ان کیل کانٹوں کا استعمال اس پتھر کی سیل پر کیسے آزمائے، اپنی ادا کا وار کیسے اس مغرور شہزادے پر کرتی جس نے ٹیشو پیپر جیسی حیثیت بھی اسے نہ دی تھی۔ کہ ٹیشو پیپر تو استعمال کرنے سے پہلے تو عزت بخشی جاتی ہے، پر یہاں تو وہ معاملہ بھی نہیں تھا۔ پر اس نے اپنی پوری صحیح کی تھی کہ وہ اس کو ادا کے جال میں پھنسا سکے۔ اس کی انگلی کی سرسراتی حرکت تھی جو تب اسے اپنے کانوں میں ایک بھاری گمبھیر آواز سنائی دی۔ تمہارا کام ہو چکا ہے، تو آپ کمرے میں کیا کر رہی ہو؟ وہ گہری نیند میں تھا، پھر اچانک اس کی آنکھیں کیسے کھلی۔ وہ لڑکی ٹوٹے بکھرے حلیے میں حیران ہوتی اس کی جانب بڑھی تھی۔ وہ اس کی جانب نہیں دیکھ رہا تھا بلکہ سگریٹ سلگا کر لبوں میں دبا گیا تھا۔ وہ میں بس جانے لگی تھی، لیکن پھر سوچا صبح چلی جاؤں گی۔ آپ کا کمرہ بہت خوبصورت ہے۔ اسے سمجھ نہ آیا وہ کیا جواب دے۔ مقابل نے کون سا اسے اہمیت دی تھی کہ وہ لاڈ دکھاتی، معلوم ہے۔ مختصر جواب، لیکن اس کے لیے یہ مختصر جواب بھی غنیمت تھا۔ اس کمرے میں موجود ہر چیز خوبصورت ہے، وہ سچے دل سے تعریف کر رہی تھی۔ باران اس کے جواب پر مسکرایا تھا، سوائے تمہارے۔ وہ 2 الفاظ میں اسے اس کی اوقات بتا گیا تھا کہ وہ کس قدر بدصورت تھی، اور اس چیز سے تشبیہ دینا مزید دل جلا گیا تھا۔ ناؤ گیٹ آؤٹ۔ اے سی کی کولنگ بڑھاتے لاپرواہ انداز میں کہا تھا۔ پر ابھی تو رات بھی پوری نہیں گزری، وہ لڑکی احتجاجاً بولی تھی۔
बाहर बहुत से मुलाजिम हैं, जाकर किसी के साथ भी बाकी की रात तमाम कर लो, कहते साथ ही वो बिस्तर से खड़ा हुआ और वॉशरूम में गुम हो गया। वो लड़की सुर्ख चेहरा लिए वॉशरूम के बंद दरवाजे को देखने लगी। इतने अजीब होते हैं कि अमीर ज़ादे हमें गैर मियारी कहते हैं पर इस्तेमाल हमारा ही रखते हैं। हराम खाने वाले गध। मतलब पूरा ना होने पर वो लड़की इसे गालियों से नवाजते कमरे से बाहर निकल गई। डैडी उठें, उठ जाएं। सीने पर हल्का सा दबाव, फूल सा वजन और दुनिया की खूबसूरत सुरों में खनकती इसकी बारीक सी आवाज़। मैमल मेरी जान, आज संडे है, सोने दो डैडी को, सोने दो। डैडी बीमार हो जाएंगे। बल्कि एक काम करो, आप भी डैडी के साथ सो जाओ। हाथ इसके बाजू पर लपेट कर अपनी 6 साला बेटी को मोहब्बत से चूम कर अपने ऊपर ही लिटा लिया था। डैडी अगर आप ना उठे तो मैं नाराज़ हो जाऊंगी। फिर मैं कहूँगी लाइबा के फादर ज़्यादा अच्छे हैं। अपने तौर पर एक तंज करते मुकाबिल को डराना चाहा। इसके डरावे भरी धौंस पर गहरे अनाबी होंठ मुस्कुराए थे। मुस्कुराने पर नफासत से तराशी गई मूंछें मजीद नफीस और खूबसूरत लगने लगी। प्लीज़ वेक अप, महमल ने अफसुर्दगी से कहा। नो, अभी कुछ देर पहले आप कह रही थी लाइबा के डैडी अच्छे थे, आपके डैडी अच्छे नहीं। आंखें खोल कर इसका पुरनूर चेहरा देखा जो जावियार खानजादा की कुल कायनात थी। दुनिया में सबसे अजीज़ हस्ती जिसके लिए वो अपना दिल निकाल कर हाथ में रख सकता था। महमल से इसे इस कदर मोहब्बत थी कि शायद ही कोई पैमाना इसकी मोहब्बत की वसअत की पैमाइश कर सकता। लेकिन ज़ाविया खानज़ादा खाली इस एक जज्बे में शिद्दत नहीं रखता था, बल्कि जितनी शिद्दत वो इस महमल से मोहब्बत में रखता था, इतनी ही नफ़रत दुनिया की हर एक औरत के वजूद से थी। वो तो मैं मजाक कर रही थी ना, क्या आपका और मेरा मजाक नहीं है? झट से वापस इसके सीने पर बैठती चमकती आंखों से कहा। जावियार इसकी सुरमई चमकती आंखें देखने लगा। इसने आंखों का रंग, घनी पलकों की झालर, होठों का गहरा सुर्ख रंग और खड़ी नाक सब जावियार से चुराया था। वो पूरी पूरी जावियार की कार्बन कॉपी थी। बिल्कुल है। अगर आपसे मजाक नहीं रखेंगे तो किससे रखेंगे? बिल्कुल, सिर्फ आपसे ही मजाक है। जैसे ही जावियार उठ कर बैठा, महमल इस पर से खड़ी होती इसके बराबर में बैठ गई। हम पहले पार्क जाएंगे, फिर प्लेलैंड, फिर टॉयज लेंगे, फिर। महमल उंगलियों पर इसे आज के प्लान गिनवा रही थी। जावियार बगौर इसे देखने लगा। सिर्फ एक चीज़ इसने अपनी माँ की चुराई थी और वो था इसका बात करने का अंदाज। काश एक ये चीज़ भी इसमें ना होती। वो तासुफ से सोचने लगा। ब्रेक लगाए महमल पहले जाएं और रूबीना बीबी को बोलें आपको रेडी कर दें। जब तक मैं भी फ्रेश हो जाता हूँ, हम ब्रेकफास्ट भी बाहर जाकर खाएंगे। आप वहाँ बाकी काम गिनवाइएगा। जावियार ने महमल के गाल को चूमते कहा था। ओके डैड, यू आर द बेस्ट फादर इन द वर्ल्ड। वो कमरे से जा चुकी थी पर जावियार को साकित कर गई थी। यू आर द बेस्ट हस्बैंड इन द वर्ल्ड। कानों कानों में एक काबिल नफरत अंगेज आवाज़ गूंजी कि जावियार बेडशीट मुट्ठियों में दबोच गया। दांत आपस में भींच के और नाक गुस्से की शिद्दत से सुर्ख पड़ने लगी। कानों में एक नागवार आवाज़ गूंजने लगी। हम पहले शॉपिंग पर जाएंगे, फिर डिनर पर, फिर लास्ट सी साइड। शट अप, जस्ट शट अप ब्लडी बिच। वो खाली कमरे में धाड़ा था। इसके चेहरे की लाली और मुंह से टपकती वहशत किसी को भी खौफजदा कर सकती थी। वो चाह कर भी इसे जहन वो दिल से निकाल नहीं पा रहा था, क्योंकि वो महमल को अपनी ज़िंदगी से नहीं निकाल सकता था। और महमल का अंदाज़ गुफ्तगू, इसकी मुस्कुराहट, सब इसके एक औरत की तरह था जिसकी वजह से ज़ावियार खानज़ादा को हर निस्वानी ज़ात से नफरत थी। तुम जहाँ भी होगी बर्बाद होगी मिसेस बासल। मुझे इस वक्त का इंतज़ार है जब तुम महमल के लिए मेरे कदमों में गिरोगी और मैं तुम्हें एहसास दिलाऊंगा कि तुम इस धूल से ज़्यादा मेरे नज़दीक हकीर हो जो मेरे जूते के नीचे लगी है। बिस्तर से उठते अपने नाइट ड्रेस की डोरी खोली और सियाह गाउन को बेड पर उछाल दिया था। इसने शीशे में अपना कसरती जिस्म देखा था। इसके हिलने से इसके जिस्म के
कट्स नुमायां होते थे। वो शीशे के सामने झुका और कमीनगी से मुस्कुराया। खूबसूरती और जहानत से माला माल जावियार में एक चीज़ और भी थी जो बेशुमार थी, और इसे करीब से जानने वाले इस बात से वाकिफ थे कि ये चीज़ जावियार की फितरत का खासा है, और वो थी इसकी कमीनगी। बहुत जल्द मिसेस बासिल, बहुत जल्द तुम वापस मेरे पास लौटोगे और मैं तुम्हें अपनाऊंगा, लेकिन बीवी की हैसियत से नहीं बल्कि अपनी एक रखेल की हैसियत से। तुम इसी बिस्तर की जीनत बनोगी। लेकिन वो बात अधूरी छोड़कर ज़ोर से हंसा था। आह, पैसे बहुत हैं जावियर खानजादा के पास, और शोहरत, दौलत और ताकत भी, जिसका अंदाज़ा तुम्हें जल्द होगा। आंखें बंद करते सुरूर से कहा, जैसे वो ये सब महसूस कर रहा हो जो वो कह रहा है। डैडी, इट्स टू लेट। आप रेडी नहीं हुए? दरवाज़ा खोलकर महमल ने अंदर आई, लेकिन जावियर को वैसे ही खड़ा देखकर इसका मुंह बना था। क्या तुम्हारी फ्रेंड्स के फादर के पास ऐसी बॉडी है? महमल की नाराज़गी नज़रअंदाज करते शौक लहजे में पूछा। वो जानता था इसकी बेटी को इसकी बॉडी बहुत पसंद है। नो, वो सब कहती हैं तुम्हारे डैड सुपरमैन है। भागते हुए वो जावियर के पास आई तो जावियर ने इसे बाहों में उठाकर ड्रेसिंग टेबल पर बिठाया। तो ओके माय लेडी, फिर अपने सुपरमैन फादर को सिर्फ आधा घंटा दो। महमल का माथा चूमते वो वॉशरूम की जानिब बढ़ गया। डैड प्लीज फास्ट। ओके स्वीटी। वॉशरूम का दरवाज़ा बंद हुआ तो महमल ड्रेसिंग टेबल से उतरती कमरे से बाहर निकल गई।